कभी भी तौबा कर। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। मेरे भाई, अल्लाह किसी सियासी लीडर को कोसने की जरूरत नहीं, कोई हमारे लिए कुछ करने वाला नहीं, हमें खुद बदलना होगा, हमें खुद बदलना होगा। बेशक हक है, हक है। आप तो बदलें। मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप जो है झंडा चौक पे प्रोटेस्ट कीजिए, अगर कभी जरूरत पड़े तो मैं इसके लिए भी मना नहीं करता, वक्त और हालात ही बताएंगे, मगर इस वक्त ये हालात नहीं है कि आप जो है चक्का जाम करें, आप साथ धरने में बैठ जाएं, आप रोड को बंद कर दें। मैं आपको बताता हूं, मेरा फार्मूला नहीं बल्कि कुरान का फार्मूला सुनो, कुरान का फार्मूला सुनो, मेरा नहीं, रब का फार्मूला सुनो, रब का फरमान सुनो। कहां सो रहे हो, क्या कर रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो, ताश खेल रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो, सूद खोर खा रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो, शराब पी रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो, अय्याशियां कर रहे हो, अच्छी जिंदगी चाहते हो, दीदों पे नाच रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो, मस्जिदों को वीरान कर रहे हो, अच्छी जिंदगी चाहते हो, माँ बाप को सता रहे हो, अच्छी जिंदगी चाहते हो, और पड़ोसियों को गालियां दे रहे हो, अच्छी जिंदगी चाह रहे हो। नौजवानों, हाल ये है कि साहब आप जो है दूसरों की बहू बेटियों पर बदनिगाही कर रहे हो, गलत नजर डाल रहे हो, हालात बदलने वाले नहीं। आओ आओ, कुरान का फार्मूला लो। कुरान क्या फार्मूला देता है? कुरान कहता है, सूरह नख्ल की आयत है, मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा। कुरान कहता है कि जिसने भी अच्छा अमल किया, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, हुआ मोमिनुन, अगर वो मोमिन है, अगर वो मुसलमान है, शर्त यह है कि मोमिन हो। मोमिन ये नहीं करेगा कि साहब खुद मर्द पीछे रहे और औरत को इमाम बना दे। इशारे की ज़बान में बात समझा कीजिए, ये मोमिन का काम नहीं, ये मोमिन का काम नहीं। शायद आप मेरी बात समझे नहीं, समझते तो आप सुभान अल्लाह जरूर कहते। ये मोमिन का किरदार नहीं कि खुद पीछे हाथ बांध के खड़े हो जाए। जो ताज, इमामत का ताज अल्लाह ने मर्दों के सर सजाया है, वो ताज औरत के सर पे रख दे, ये मोमिन करने वाला नहीं। वो अपने ईमान का जायजा ले, वो अपने अंदर टटोल के देखे कि अगर चीख तो रहा है मैं मोमिन हूँ, मैं मुसलमान हूँ, कहीं ऐसा तो नहीं किरदार बता रहा है कि वो मोमिन ही नहीं है, अमल बता रहा है कि वो मोमिन ही नहीं है। मोमिन का अमल नहीं है। मोमिन ऐसा नहीं कर सकता कि पीछे हाथ बन के खड़ा हो जाए और औरत को इमाम बना दे, औरत को इमाम बना दे। मेरे भाई, ये इमामत का ताज अल्लाह ने मोमिन मर्दों के सर रखा है और उसकी शराइत भी हैं। मैं उधर जाना नहीं चाहता, मेरा ये मौजू नहीं है, मैं तो सिर्फ चंद बातें आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। हाँ, ताजुस सुन्ना की भी आमद होने वाली है, शहजादा आला हज़रत भी आने वाले हैं। हाँ समझे, आप उनकी ज़ियारत भी करेंगे, उनके मुबारक कलिमात भी सुनेंगे। जो वक्त मुझे हज़रत अल्लामा मौलाना जुनैद अख्तर साहब सकाफ़ी ने जो वक्त मुझे दिया है, इंशाअल्लाह उसी वक्त महदूद के अंदर मैं अपनी गुफ्तगू समेट दूंगा। पूरी कोशिश कर रहा हूँ, ज़रा हाजिर दिमागी के साथ मेरे जुमलों को समझाएं, मेरे जुमलों को समझने की कोशिश करें, जहन में आप उतारें, जगह दें, आप ज़रा ठंडे दिल से सोचें, गौर करें। कुरान क्या कहता है? मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन। जिसने कौन अच्छा अमल किया, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, शर्त यह है वह हुआ मुमिनुन, वो मोमिन हो, मोमिन, वो मोमिन हो, मोमिन, अच्छा अमल करने वाला अगर मोमिन है तो इसका मतलब ये हो गया कि सिर्फ नमाज को देखकर किसी को मोमिन मत समझ लेना, सभी कुरान को पढ़ते हुए देखकर सबको मोमिन ना समझ लेना, सिर्फ काल अल्लाह और काल रसूल अगर कोई कहे तो उसको देखकर मोमिन ना समझ लेना। मोमिन कौन है? सूरह बकरा की आयत उठाओ, शुरू की आयतें पढ़ो, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। अब आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। हुदल लिल मुत्तकीन, ये कुरान हिदायत है किसके लिए? मुत्तकियों के लिए। और मुत्तकी कौन है? युमिनूना बिल गैब, जो गैब पर ईमान रखता है, जो गैब पर ईमान रखता है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान का फार्मूला है। यानी उस वक्त तक कोई मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक वो नबी के इल्म गैब को मान ना ले। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हक है।
سب کی نمازوں کو دیکھ کر یہ مت سمجھ لینا کہ یہ مومن ہے. اس لیے آپ سے عرض کر رہا ہوں فتنوں کا در ہے, فتنوں کا دور ہے, فتنوں کا دور. اور اسی دور کے تعلق سے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی نے فرمایا تھا یہ وقت ایسا آئے گا کہ جس طرح سے آسمان سے بارش کے قطرے زمین پر گرتے ہیں اس سے بھی زیادہ فتنے جنم لیں گے, اس سے بھی زیادہ فتنے جنم لیں گے. یہ فتنوں کا دور ہے میرے بھائی, نہیں سمجھے؟ اب تو عورت کو بنایا, کوئی ہجڑے کو بنا دے گا, کوئی کسی کو بنا دے گا, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کوئی پنڈت ہی کو بنا دے امام, کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ فتنے کا دور ہے. میں کسی پر طنز کرنے نہیں آیا ہوں, ان بھائیوں کو بھی دعوت فکر دینے آیا ہوں. نبی کا علم غیب تو مان لو, مان تو لو, طنز کرنا نہیں, حقیقت کا اظہار کر رہا ہوں. میں آپ کو پھر وہیں لے جا رہا ہوں. ذرا غور کریں. قرآن کہتا ہے کہ جس نے بھی اچھا عمل کیا, مرد ہو یا عورت ہو, شرط یہ ہے کہ کیا ہو, وہ مومن ہو. پھر کیا ہوگا؟ قرآن سرٹیفکیٹ دے رہا ہے, سند دے رہا ہے. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. ضرور اللہ فرما رہا ہے تاکید کے ساتھ. کئی تاکید ہیں, علماء جانتے ہیں. میں علماء کے گفتگو نہیں کر رہا ہوں, آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. اگر بغیر تاکید کے بھی اللہ فرما دیتا تب بھی آمنا و صدقنا تھا, تب بھی ہم مان لیتے, آنکھیں بند کر کے مان لیتے. اللہ کا فرمان ہے, کوئی چونو چڑا نہیں کر سکتے, کوئی گنجائش نہیں. مگر اللہ تاکید کے ساتھ فرما رہا ہے ضرور ہم اسے جلائیں گے. اس طرح جلائیں گے. کون سی زندگی؟ حیاتن طیبہ, اچھی زندگی عطا کریں گے. اچھی زندگی, عزت والی زندگی. کسے ملے گی عزت والی زندگی؟ قرآن نے کیا کہا؟ جو نیک اعمال کرے, جو شراب نہ پیے, جو سٹے نہ کھیلے, جو جوئے نہ کھیلے, جو ماں باپ کو نہ ستائے, جو جھوٹ نہ بولے, جو غیبت نہ کرے, جو چغلی نہ کرے, جو حرام کاموں سے بچ جائے, ناجائز و حرام کام سے اپنے آپ کو بچائے. اور اللہ اس کے رسول نے جن کاموں کا حکم دیا ہے ان کاموں کو کرے, اور جن کاموں سے اللہ اس کے رسول نے روکا ہے ان کاموں سے اپنے آپ کو روک لے. اب قرآن نے سند دے دی, سرٹیفکیٹ دے دی, تمہیں ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں. تمہیں اللہ اچھی زندگی عطا فرمائے گا, اچھی زندگی عطا فرمائے گا. میرے بھائیوں اب بھی وقت ہے. اگر چاہتے ہو کہ حالات بدل جائیں, حالات اچھے ہو جائیں, تو صرف رمضان میں الوداع والا جمعہ جو گیا ہے صرف اس میں ہی جا کر مصلی بچھا کر, جہاں بھی جگہ ملی, نالی پہ جگہ ملی, وہیں مصلی بچھا لیا. یہیں پڑھ لو بھائی, یہیں پڑھ لو. یہ حال ہے مسلمانوں کا, سچائی ہے. یہ حال ہے. ارے سال میں ایک بار جمعہ پڑھ کے تم یہ سمجھتے ہو حالات بدل جائیں گے؟ نہیں. حالات بدلنے کے لیے ضرورت یہ ہے کہ ہم خود کو, اپنے آپ کو بدلیں اور 5 وقتہ نمازی بن جائیں. ارے ہمیں کسی اور کے گھر پہ جا کر دھرنا دینے کی ضرورت نہیں. اگر دھرنا ہی دینا ہے تو رب کے گھر میں جا کر, رب کی چوکھٹ پہ, رب کے دروازے پہ جا کر, مسجد میں جا کر بیٹھ جائیں. عرض کریں اللہ ہم نے تجھے ناراض کیا ہے, گناہ کر کے تجھے ناراض کیا ہے, ہم نے بہت ناراض کیا ہے. اے اللہ میں اپنے گناہوں پر نادم و شرمندہ ہوں, توبہ کر رہا ہوں. مالک میری توبہ پنجتن پاک کے صدقے میں قبول فرما. مولا پروردگار صحابہ کا واسطہ میری توبہ قبول فرما, تجھے تیرے محبوبوں کا واسطہ میری توبہ قبول فرما. اے اللہ اب تو تیری توفیق سے جمعہ پڑھنے آیا ہوں, اب دعا کر رہا ہوں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. اے اللہ مجھے ہمیشہ کے لیے نمازی بنا دے, صرف جمعے والا نمازی نہیں, عیدین والا نمازی نہیں, بلکہ اے اللہ جب میں تیری توفیق سے آ ہی گیا ہوں اب ہمیشہ کے لیے مجھے نمازی بنا دے. ہمیشہ کے لیے نمازی بنا دے. اللہ سے بندہ عرض کرتا ہمیشہ کے لیے نمازی بنا دے. توفیق ہی سے بندہ پہنچتا ہے. ایک بات اور یاد رکھیے گا, خوب یاد رکھیے گا. کوئی سمجھتا ہے صاحب کہ بوانا میں کئی بنگلے میں نے بنوا لیے تو کئی مکانات ہو گئے, اور شراب بھی پی رہا ہے, وہ غلط کام بھی کر رہا ہے, اور وہ خوش فہمی میں مبتلا ہے. ارے اللہ مجھ سے راضی ہے جب بھی تو دے رہا ہے. یہ تیری بہت بڑی غلط فہمی ہے, بہت بڑی غلط فہمی ہے. شراب تم پی رہے ہو, ناجائز کام تم کر رہے ہو, اور اندر سے تمہارا نفس تمہیں خوش کر رہا ہے. نہیں اللہ تجھ سے راضی ہے نا, جبھی تم مال دے رہا.
पिछली बार 2 मकान थे, अब तो 4 हो गए, 5 हो गए। पिछली बार वो वाली गाड़ी थी, अब तो तेरे पास ये वाली गाड़ी आ गई। अब क्या कमी है? अरे अल्लाह जिससे राजी होता है उसे दौलत देता है। याद रखो, ये शैतान का हरबा है, ये शैतान का हरबा है, ये नफ्स का धोखा है, ये शैतान की चाल है। कभी चाल में मत फंसना, वरना बर्बाद हो जाओगे, वरना बर्बाद हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। क्योंकि जब अल्लाह नाराज होता है माल नहीं छीनता, जब अल्लाह नाराज होता है रोजी का दरवाजा नहीं बंद करता, जब अल्लाह नाराज होता है दौलत का दरवाजा नहीं बंद करता, जब अल्लाह नाराज होता है दुकान का दरवाजा बंद नहीं करता, माल का दरवाजा बंद नहीं करता, बल्कि जब अल्लाह नाराज होता है तो अपनी बारगाह में हाजिरी की तौफीक नहीं देता, तौफीक नहीं देता। इसलिए बेनमाजियों से मेरी दरख्वास्त है, बेनमाजियों से मेरा जुमला यकीनन नश्तर की तरह ज़हनो दिमाग को छेद कर रहा होगा, सीने को छेद कर रहा होगा। मैं आपके दिलों को छेद करने नहीं आया हूँ, आपके दिल को तोड़ने नहीं आया हूँ। बेनमाजी मेरा भाई, मेरा ही भाई है, मैं उनकी इस्लाह चाहता हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बेनमाजी भाई, तू यूं ही ख्वाब देख रहा है, ख्वाब में जी रहा है, बगैर नमाज पढ़े तू ये चाहता है जन्नत मिल जाए, जबकि मुस्तफा फरमा रहे हैं अस्सलातु मिफ्ताहुल जन्ना। सरकार फरमाते हैं नमाज जन्नत की कुंजी है, कुंजी है। जब तेरे पास कुंजी ही नहीं, चाबी ही नहीं, तो जन्नत में जाएगा कैसे? कैसे जाएगा? ये कैसी खुशफहमी है कि साहब जलसा कर लो हो गए जन्नती, नहीं समझे सुभान अल्लाह कहो हो गए जन्नती। इतना आसान सौदा नहीं है मेरे भाई, जितना हम समझ रहे हैं, इतना आसान सौदा नहीं है, इतना आसान सौदा नहीं है। आओ आओ मेरे बेनमाजी भाइयों, मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ, आओ आओ तौबा करो, इस लत से तौबा करो, वरना याद रखो, याद रखो, सिर्फ एक मस्जिद नहीं, एक दरगाह नहीं, एक खानका नहीं, सिर्फ एक मस्जिद नहीं, बल्कि सारी मस्जिदें खतरे में है, खतरे में है। आओ आओ मस्जिदों को आबाद कर लो, ताकि अल्लाह तुम्हें दोनों जहान में आबाद कर दे। नमाज़ों की पाबंदी करो। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। उसी वक्त में गया तैयार हो गया। याद रखिए, नमाजी बनिए, नमाजी। हमें सिखाया जा रहा है, हम दुआ करते हैं अल्लाह मुझे हमेशा के लिए नमाजी बना दे। मालूम है आपको, जो पक्का नमाजी होता है अल्लाह उन्हें किस तरह से इज्जतें अता फरमाता है। अरे हम तो बुजुर्गों को पढ़े हैं सिर्फ,